बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, एक दफ़े की बात है, एक दिन अबू जहल मस्जिद में अल हराम के दरवाजे के पास आ बैठा। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर तशरीफ लाए। तो दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, आप सभी अल्लाह के रहम करम से ठीक होंगे और मेरे चैनल पे आने के लिए आपको बहुत बहुत खुशामदीद। और दोस्तों, जो भी मेरे चैनल पे आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करा करो और दीन इस्लाम की बात हमेशा सुने करो। दोस्तों, अल्लाह ताला हम सब पे रहम फरमाए और नेक अमल करने की तौफीक अदा फरमाए। तो दोस्तों, वाक़े में आगे चलते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही वो मेरे प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह तशरीफ़ लाए हैं वहाँ पे, तो वो अपना हाथ आस्तीन से बाहर लाया और कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही जवाब दिया तो मैं अपने साथियों समेत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आऊँगा। तो नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा उसकी मुट्ठी में। तो दोस्तों, ये अबू जहल जो था, ये बड़ा ही एकदम शैतान था, तो आपको पता ही है। हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे हाथ में एक डिबिया है, यानी कि उसने अपनी मुट्ठी बीची हुई थी। लेकिन ये कौन फरमा रहे हैं? मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जहल को, कि तेरे हाथ में एक डिबिया है जो टाट में, यानी कि जो टाट का कपड़ा होता है उसे में लिपटी हुई है। उस डिबिया के अंदर 3 मोती हैं, उनमें से एक सुरख सीधा है, दूसरा आधा सुरख सीधा और तीसरा बगैर सुरख के है। तो दोस्तों, अबू जहल बिल्कुल एकदम चुपचाप हो गया अपनी मुट्ठी लेके और बिल्कुल खामोश देखता रहा। उस डिबिया में एक लाल भी है। लाल समझते हो दोस्तों, एक बहुत कीमती लाल होता है। उसी के बारे में यहाँ प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिना देखे उसकी मुट्ठी को खोले ये सब कुछ बता रहे हैं। मेरे दोस्तों, सुभान अल्लाह, दरूद भेजो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। जितने भी दरूद भेजो दिल से भेजो दोस्तों, मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो दोस्तों, लाल भी है जिसमें एक सुरख कीड़ा। सुभान अल्लाह, कौन बर फरमा रहे हैं ये? मेरे दोनों जहां के मालिक सरकार दो आलम वही फरमा रहे हैं। उस लाल के अंदर एक सुरख कीड़ा भी है। तो दोस्तों, कीड़े के मुंह में सब्ज पत्तियां है। सुभान अल्लाह। तो अबू जहल कहने लगा, ये सब तो ठीक है, लेकिन सुरख कीड़ा और सब्ज पत्ती का कैसे इल्म हुआ? तो दोस्तों, जो बोलते हैं ना लोग कि मेरे नबी को इल्म गैब नहीं, हम इल्म गैब नहीं बता सकते, हम तो यही कहेंगे मेरे नबी से कुछ भी अल्लाह ताला ने जुदा ना किया, कुछ भी कोई भी छुपा के नहीं रखा। मेरे नबी करीम दोनों जहां के मालिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लाल को तोड़ दो। तो आप जानते हो दोस्तों, लाल कितना कीमती होता है। तो बोला, प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लाल को तोड़ दो, मालूम हो जाएगा। अबू जहल कहने लगा कि मैं उस कीमती लाल को कैसे तोड़ दूं? तो वहाँ पे दोस्तों, हमारे साहबी कराम भी बड़े दिलदार होते थे, इस्लाम के लिए मिटने के लिए हर वक्त तैयार होते थे और मेरे नबी के एक इशारे पे अपने सर कलम करने की ताकत रखते थे। दोस्तों, वो साहबा इकराम थे। एक साहबी कहने लगे, अपने लाल की कीमत लगाकर उसे तोड़ दो। एक साहबी ने फरमाया कि अपने लाल की बोलो कितनी कीमत है, और मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सच होंगी, तुम उस लाल को तोड़ दो। तो अगर रसूलुल्लाह खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात माज़ल अल्लाह दुरुस्त ना हुई तो कीमत मैं अदा कर दूंगा। ये साहबी इकराम बोल रहे हैं। तो अबू जहल उस बात पर राजी हो गया। आपको मैंने पहले ही बताया ये अबू जहल कितना खतरनाक था। दोस्तों, जब लाल तोड़ा गया तो सब ने देखा कि उसमें छोटा सा सुर्ख कीड़ा मुंह में सब्ज पत्ती लिए हुए मौजूद था। सुभान अल्लाह।
تو یہ تھی میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں۔ تو دوستو ہم کیا تعریف کر سکتے ہیں اپنے رسول کی، جس کی تعریف میرے خداوند کریم صبح شام ہر وقت ملائکہ بھی ان کو درود بھیجتے ہیں، تو انسان کی تو کیا ضرورت ہے میرے دوستو۔ تو لیکن ہم دل سے اگر ہم اپنے نبی کو درود بھیجیں تو کیا ہمارے سب بگڑے کام بن سکتے ہیں؟ سبحان اللہ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کیڑے سے دریافت کیا، کیا بولتے ہیں اس کیڑے سے، یعنی کہ جو اس لال کے اندر بھی کیڑا نکلا تھا، ان سے دریافت کیا کہ تم کب سے اس لال میں ہو۔ کیڑے نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سلام عرض کیا، پھر کہا مجھے نہیں معلوم۔ یہ کیڑا بول رہا ہے جو لال کے اندر سے نکلا ہے، ابو جہل کے جو کیڑا نکلا ہے اس لال سے، کہ مجھے نہیں معلوم، لیکن اللہ تعالیٰ مجھے روزانہ 3 سبز پتی عطا فرماتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا ذکر اور تسبیح کیا ہے؟ کیڑا کہنے لگا کہ خدا نے مجھے روزانہ 10 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا حکم دیا ہے، جس کی برکت سے وہ مجھے روزی دیتا ہے۔ تو دوستو کیا ہمیں اس سے کچھ سیکھ ملتی ہے میرے دوستو؟ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں دوستو، اس دنیا میں کیوں آئے؟ خالی ایک سنتیں اپنی بنانے کے لیے، ایک دنیا میں اپنا اسلام تازہ یعنی کہ اس کو آگے بڑھانے کے لیے اور اللہ کی راہ پہ چلنے کے لیے، جو انہوں نے سنتیں بتائی ہیں تو دوستو اس پہ چلنے کے لیے۔ تو آج کے لوگ کیا اس سنتوں پہ چلتے ہیں؟ نہیں چلتے میرے دوست۔ یہی تھی میرے دونوں جہاں کے مالک، ارے میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تو پتہ نہیں کون کون رسوا ہو گئے۔ تو ابو جہل کی تو کوئی بات ہی نہ تھی میرے دوستوں، میرے پیارے حضرات۔ یہ ابو جہل کتنا اس نے پریشان کیا تھا میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن آخر مردود ہو ہی گیا۔ تو بات یہاں پہ اس نے کیا بولا تھا، میں ایمان لے کے آؤں گا، لیکن آپ بہتر جانتے ہو میرے پیارے دوستو۔ تو میرے پیارے حضرات، میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا نہ بنائی تھی جب میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا۔ بھول گئے تم حضرت نوح علیہ السلام کی بات، کشتی کے بارے میں، جب ان پہ وہ ٹکٹے لگا رہے تھے تو وہاں پہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی پہلے لکھا ہوا تھا، اور حضرت فاطمہ، حضرت حسن حسین، حضرت علی مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نام تھا وہاں پہ میرے دوستو۔ کیسے بھول سکتے ہیں ہم اپنے نبی کی ہر باتیں؟ بار بار میں آپ سے کہتا ہوں میرے دوستو، میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسلام تھا وہ اس طرح سے کیوں پھیلا ہے؟ اتنے نبی آئے، ان کا اسلام ایسے نہیں پھیلا، لیکن میرے مصطفیٰ دونوں جہاں کے مالک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان دیکھو تا قیامت تک پھیلتا رہے گا، کیونکہ یہ سچا اسلام ہے۔ لیکن ہمارے جو کچھ بھائی ہیں وہ ہمارے اس جو سنت رسول سے وہ شاید ہٹتے جا رہے ہیں۔ تو میرے دوستو میں آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں، بس اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رسول کو پکڑ لو تا قیامت تک کچھ پریشانی نہ ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمایا۔